आइए हुज्जतुल इस्लाम अली जनाब मौलाना कल्ब रोशैद रिजवी साहब क़िबला की खिदमत में नाजरीन हम सब मिलकर सलाम पेश करें। मौलाना मौसूफ, सलाम अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आगा आपकी खिदमत में यही सवाल है कि अल्हम्दुलिल्लाह सिलेंट चैनल पर 15-16 आलिम दीन इस वक्त बकी की तामीर के लिए दुआ कर रहे हैं, अपने पैगाम लोगों तक पहुंचा रहे हैं। आज आप इस प्लेटफॉर्म के जरिए से नौजवानों को क्या पैगाम देंगे और तामीर बकी के लिए हमें किस तरह कोशिश करनी चाहिए और सियासी असर व रसूख का भी किस कदर दखल हो सकता है तामीर बकी में? बिस्मिल्लाह। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। अली अब्बास मेरे भाई बहुत बहुत शुक्रिया। देखिए, जैसा सवाल किया आपने, अली अब्बास आप सहाफ़त में हैं और यानी जर्नलिज्म में हैं और जर्नलिज्म को बहुत अच्छे से जानते हैं, और मैं इस नज़रिए से कह सकता हूँ कि जर्नलिज्म में भी इंटरनेशनल सरहदों को समझते हैं। ईरान के साथ आपने काम किया है, काम कर रहे हैं, और आप को पता है कि मशरिक़ी वुस्ता का मामला हो, एशियन स्पेसिफिक आइलैंड्स का मामला हो, उर्दू ज़बान का मामला हो, या वर्ल्ड ऑफ उर्दू का मामला हो, आपकी नज़र अल्हम्दुलिल्लाह इस पे है। मैं 2-3 बातें कहना चाहूँगा। पहली बात तो ये है कि इस तारीख को अगर जवान अपनी जिंदगी का एक अहम दिन बना लें और मकसद हयात बना लें कि भाई मेरी जिंदगी का मकसद है तामीर, मेरी जिंदगी का मकसद है इस आवाज का उठना, तो ये अपने आप में खुद ही बुलंद हो जाएगा। चूंकि आज के वक्त में आवाज उठाना बहुत आसान हो गया है। मसलन कल के वक्त में बड़ा मुश्किल था। एक आदमी अकबरपुर से, जौनपुर से, लखनऊ से, गांधीनगर से, राजकोट से, सीवान छपरा से, कलकत्ता से, 24 परगना से निकलता था, दिल्ली आता था, आवाज उठाता था, साथ देता था। आज तो उसे आवाज उठाने के लिए बस मोबाइल उठाना है। मोबाइल उठा लिया आपने, आपकी आवाज उठ गई। और आप ये देखिएगा कि जनरली जब हम तवाज़ुन करते हैं तो बातिल की आवाज बहुत स्पीडली पहुंचती है, हक की आवाज बहुत स्लो पहुंचती है। उसकी बहुत बड़ी वजह है, स्पीकर में प्रॉब्लम नहीं होती, आवाज में प्रॉब्लम नहीं होती, नेटवर्किंग में प्रॉब्लम होती है। बातिल के पास नेटवर्किंग बहुत मजबूत होती है। हमारे जो बातिल से मुकाबला करने की जो ताकतें हैं उनके पास नेटवर्किंग की कमी है, और उस नेटवर्किंग को हासिल करने के लिए एक दूसरे से हसद नहीं बल्कि एक दूसरे से मोहब्बत, एक दूसरे की बात को बढ़ाना, एक दूसरे को आगे ले जाना, एक दूसरे को अपने लिए तलवार समझना, एक दूसरे को अपने लिए ढाल समझना, एक दूसरे को अपने लिए ताकत समझना, एक दूसरे को अपने लिए मददगार समझना या मददगार बना लेना या उसके मदद आ जाना। अगर हमने अपने मजहब के हर आंकड़े को, छोटा बड़ा मंझला बुजुर्ग, हर आदमी को अगर अपने लिए मुअस्सिर बना लिया, खुद ही मुअस्सिर बनने के चक्कर में ना रहे बल्कि सबको मुअस्सिर बना लिया कि वो दूसरे पर असरअंदाज हो सके, तो ये जो कम्युनिटी के नंबर हैं जब आपके लिए एसेट बन जाएंगे तो आपकी आवाज चुटकी में हजारों लाखों में पहुंच जाएगी। अब पॉलिटिकली आप चूंकि कलम से लिखते हैं इसलिए मैं बताऊं आपको, आज तारीख देख लीजिए, मैं 3 दिन आपको बताता हूं। इस 3 दिन के अंदर 6 करोड़ शिया की आबादी से 5,000 ईमेल जाना एक आम सी बात है। 5,000 ईमेल नॉर्मली मिनिस्टर ऑफ होम अफेयर्स को चला जाए कि हम शिया इस्ना अशरी हैं, हमारे साथ ये बरसों से जुल्म हो रहा है, सऊदी अरबिया में हो रहा है, और अगर ये आप काम करते हैं तो हमारी कौम आपकी शुक्रगुजार रहेगी। 5,000 तो छोड़िए, हमारे यहाँ 500 रिटर्न ईमेल जो है वो अवेलेबल नहीं होगी। तो जाहिर सी बात है जब किसी रूट पे ट्रेन नहीं चलेगी तो आप पटरी पे चल के तो नहीं पहुंच सकते, माफ कीजिएगा। आपके लिए ट्रेन का होना जरूरी है और ट्रेन के लिए पटरी का होना जरूरी है। तो पटरी पे ट्रेन चलेगी, ट्रेन पे आप चलेंगे। अब आप सोचेंगे हमने पटरी बिछा दी है साहब, अब आप क्यों नहीं पहुंच रहे हैं? भाई हमारे पहुंचने के लिए सिर्फ पटरी की जरूरत नहीं है, ट्रेन की जरूरत है। ट्रेन होगी तो वो राजधानी बन के भागेगी, वो शताब्दी बन के भागेगी, वो कोई स्पीडी ट्रेन बन के भागेगी।
تو میرا ماننا پرسنلی یہ ہے کہ جوانوں سے میں یہ کہنا چاہوں گا، جس ای میل کا استعمال، جس موبائل کا، جس واٹس ایپ کا استعمال وہ 1000 میسج کو دیکھنے کے لیے بنا پڑھے ہوئے ادھر ادھر پہنچانے کے لیے کرتے ہیں، اسی بٹن کا استعمال، اپنی انگلیوں کا استعمال، اپنی آنکھوں کا استعمال، اپنے آئی فون یا اپنے نارمل کسی بھی ٹیلی فون کا استعمال ایک ای میل لکھنے کے لیے کریں، اور وہ ای میل سمپل سی ہو کہ وہ منسٹر آف ہوم افیئرس کو، منسٹر آف فارن افیئرس کو لکھیں کہ یہ معاملہ ہے، یہ اس کا فیکٹس ہے۔ بلکہ میں حجت الاسلام والمسلمین اسلم بھائی سے کہوں گا کہ اپنے آرگنائزیشن کی طرف سے ایک خط تیار کر دیں اور وہ خط جو ہے سرکولیٹ کر دیا جائے ای میل کے ذریعے۔ ٹارگٹ رکھے 5000، اگلے 5 دن میں 5000 ای میل اگر کسی بھی ملک کے ہوم منسٹر کو ملتی ہے، اس پہ یہ دباؤ بنتا ہے ٹیکنالوجیکلی کہ وہ اس کا فوراً ریپلائی کرے، اس کا رسپانس کرے۔ ایٹ لیسٹ آپ کے پاس ایک ریپلائی تو آئے گا۔ مگر ہمارے یہاں پرابلم یہ ہے، ہم باتیں تو کرتے ہیں، جنتر منتر پہ میں نے کئی بار جا کے دیکھا 270 لوگ، 360 لوگ، آپ کلیم کرتے ہیں آپ کے یہاں 6 کروڑ آبادی ہے، 260 لوگ کھڑے ہیں، بھئی یہ کیا ہے؟ جہاں پہ آپ کی 5000 10,000 کی آبادی ہونی چاہیے۔ دیکھیے ہمارے یہاں ایک دوسرا مسئلہ ہے، بہت چھوٹا سا جملہ میں بولوں گا، سب قائد ہیں، خادم کوئی نہیں۔ میں کہتا ہوں اگر ہم میں سے سب خادم بن جائیں، یقین جانیے اس ملک کی ہماری پوری قوم قائد بن جائے گی، چاہے جتنی بھی بڑی قوم ہو وہ ہمارے قوم کے پیچھے چلے گی۔ آج بزنس کی بات کیجئے، جین لوگوں کا نام آتا ہے کہ نہیں آتا ہے؟ آج کامرس کی بات کیجئے، اگروال گوئل کا نام آتا ہے کہ نہیں آتا ہے؟ آپ آج پولیٹکس کی بات کیجئے، برہمنوں کا نام آتا ہے کہ نہیں آتا ہے؟ ویسے ہی اگر آپ نے کوالٹی پیدا کی، جوائنٹ ہوئے، میں تو کہتا ہوں اب تو بہت آسان ہو گئی جنگ، ڈیجیٹل جنگ ہو گئی۔ اس ڈیجیٹل جنگ میں بھی آرٹیفیشل پلیئر کھڑے ہو گئے۔ مثلا کسی آدمی نے مارکیٹ سے لائک خرید لیا، اس لائک میں اس نے 22,000 25,000 50,000 دکھا دیے۔ مطلب آرٹیفیشل ٹول سے جہاں جنگ جیتی جا سکتی ہو، ہمارے جوانوں میں تو سچے ہیرے ہیں، سچے مولا علی اصغر کے غلام ہیں، سچے مولا قاسم کے غلام ہیں، مولا علی اکبر کے غلام ہیں۔ ہمارے ہاں تو کوئی جوان ایسا بھی نہیں ہے جسے ہم پیسے سے خرید لیں، یا کوئی دنیا کا آدمی پیسے سے خرید لے۔ تو ان سچائیوں کا استعمال کریں، ڈیجیٹل ورلڈ میں پورے طور پر آواز اٹھائیں، ساتھ ملیں، ایک دوسرے کی طاقت بنیں، اور اس آواز کو نیشنل پلیٹ فارم سے انٹرنیشنل، ہیومن رائٹس، یونیسکو، ہر جگہ اٹھا کے یہ ثابت کریں ہم زندہ ہیں۔ کیونکہ یقین جانیے گا اگر ہم یہ ثابت کرنے میں کامیاب نہیں رہے کہ ہم زندہ ہیں، تو دنیا یہ کبھی نہیں مانے گی کہ وہ اولاد جو اپنی ماں کی ٹوٹی ہوئی قبر کو ٹھیک نہ کرا سکی اسے زندہ بانا چاہے۔ انہی جملوں کے ساتھ میں آپ سب سے خدا حافظی چاہوں گا۔ السلام علیکم۔ ناظرین، یہ تھے حجت الاسلام علی جناب مولانا کلب رشید رضوی صاحب قبلہ، بہترین پیغام، بہترین بات بقی کی تعمیر کے حوالے سے آپ نے ناظرین آپ کی خدمت میں بیان کیا۔ SNN چینل کی پوری ٹیم مولانا موصوف کی صحت و سلامتی کے لیے بارگاہ پروردگار عالم میں دعا کرتی، ساتھ ہی ساتھ جتنے علماء اس وقت ہمارے ساتھ شامل ہیں۔